शेख अफजल मरवत साहब, आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए लीडर उभरे हैं। आजकल जो है मेरे ख्याल में आधा मीडिया तो वही कंज्यूम कर लेते हैं, उनके हवाले जो वो बयानात देते हैं मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर वो अपनी लबकुशाई करते हैं। तो मरवत साहब की आज मुलाकात हुई है बानी पीटीआई के साथ। बाहर निकले, एक तो उन्होंने वहाँ पे मीडिया को ये बताया कि जी बानी पीटीआई ने जो मैंने बयान दिया था सऊदी अरेबिया के हवाले से मेरी शदीद अल्फाज के अंदर सरजनश की है, उन्होंने ये खुद ही उन्होंने बताया था। लेकिन जब उनसे सवाल पूछा गया कि काफ़ी ज़्यादा आजकल ज़ाहिर है मीडिया के अंदर बात हो रही है, पार्लियामान के अंदर बात हो रही है कि हुकूमत वक्त जो है और जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं वो मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम चाहते हैं, मुफाहमत चाहते हैं। तो आपने क्या बानी पीटीआई से बात की कि वो क्या इरादा रखते हैं, किस अंदाज से ये मुफाहमत का जो अमल है अगर शुरू होना है तो क्या होगा, क्या शराइत है उनके ज़हन में? तो मरवत साहब ने भी इस सवाल का जवाब दिया। खान साहब ने बबांग दहल कहा कि कोई डील नहीं, कोई मुफाहमत नहीं। बहुत ही वाज़े वाशगाफ पैगाम दिया है। उन्होंने कहा है कि न कि सिर्फ कोई मुफाहमत, किसी किस्म की मुफाहमत का सवाल पैदा नहीं होता है जब तक हमारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स अंदर हैं। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, जाहिर है एक बड़ा इशू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए उनके जो खास तौर पर उनकी खवातीन प्रिजनर्स हैं उसके ऊपर मैंने मुख्तलिफ लीडरान को बात करते हुए सुना है। लेकिन सबसे अहम इशू उनका ये दावा है कि 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ है वो उनका मैंडेट चोरी किया गया। आज नईमुर रहमान साहब भी ये बात कर रहे थे लाहौर के अंदर, वो भी फार्म 47, 45 की बात कर रहे थे। वो कह रहे हैं कि जब तक इसके हवाले से कोई बात नहीं होती, हुकूमत वक्त इस इशू के ऊपर कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है, हम नहीं बात करने के लिए तैयार। और बानी पीटीआई का पैगाम भी उन्होंने सुना दिया। तो फिर मामला किस तरह बेहतरी की तरफ जाएंगे? फिर तो पहले इसका मतलब है लड़ाई जारी सही रहेगी और पाकिस्तानी अवाम जो है वो इस इंतजार में है कि मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम पैदा हो, मईशत आगे बढ़े, तो उनके हालात में भी बेहतरी आए। नहीं, खाबर गवर्नमेंट साहब, आपकी ख्वाहिश जो है कि मुल्क में मुआवजा ना हो, मसालियत का माहौल बने और मुल्क जो है आइन और कानून के तहत असम्बलियाँ बन गई हैं, हुकूमतें बन गई हैं, अपोजिशन आ गई, सारे आ गए, तो कंट्री शुड मूव फॉरवर्ड। लेकिन ऐसा होता नहीं है। ख्वाहिशात के घोड़े तो नहीं है ना, वरना सारे वो घोड़े से सवार होंगे। बात यह है कि जो मुतालबात हैं पीटीआई के, ये 15 मिनट का भी काम नहीं है, इससे भी ज़्यादा नहीं है कि यानी इनको हल करना हो। लेकिन आप जब हर आए दिन महाजराई को दावत देंगे और उल्टा सीधा प्रोपेगेंडा जो है उसको अनलीश करेंगे, तो वो जिसको दीवार के साथ लगाएंगे तो फिर वो वही हो रहा है जो हो रहा है 2 साल से। और मैंने बड़ी दफ़ा कहा है कि अल्लाह ताला इस मुल्क को महफूज रखे, यहाँ के अवाम की रोटी रोज़गार का बंदोबस्त ज़रूरी है और हर बंदा जो है उसको आइन और कानून के तहत डील किया जाए और उसको यानी यकीन हो कि अगर खुदा न खास्ता मेरे साथ कोई ज्यादती होती है तो मेरे लिए दाद फरियाद का रास्ता खुला है और बाकी तो फेल हो गए हैं। लेकिन अदालतें ही अपने पाँव पर खड़ी हो जाए तो शायद कुछ काम आगे बढ़े। लेकिन अभी किसी को कोई यकीन नहीं है, इसीलिए लोग भागम भाग मुल्क से बाहर जा रहे हैं और जो बाहर है वो पाकिस्तान के तरफ बेयकीनी से देखते हैं। इसी वजह से पाकिस्तान बहुत सारे गंभीर किस्म के मुआशी मसाइल के अंदर यानी गिर गया है। इससे निकलने के लिए एक ही रास्ता है जो आपने सजेस्ट किया कि बातचीत के ज़रिए मामला हल किए जाए और खुले दिल से बातचीत की जाए। अगर मैं गलत हूँ तो अपनी गलती मान के पीछे हट जाऊँ। लेकिन अब ये मसला इतना बड़ा है, वो एक तरफ वो कहते हैं कि आप बैठे ही गलत है और दूसरे कहते हैं हमें तो मैंडेट मिल गया जी, हम तो बैठे हुए हैं। तो देयर इज़ अ बिग गैप। इसको किस तरह ब्रिज करना है ये अदालतें ही कर सकती हैं और कोई किसी का बस का रोग नहीं है। और यानी वो हमारे दोस्त जो हैं अल्लाह इनकी उम्र ज़्यादा करे, लेकिन जब ये कहते जी वो आइनी अदारा है, वो आइनी अदारे ने तो मायूस किया है कदम कदम पर। हर रोज़ पार्टी बन जाते हैं, हर रोज़ पार्टी बन जाते हैं। एक दिन तो उन्होंने ये भी बयान दे दिया कि ये PMLN और पीपल्स पार्टी लड़ाई का ख़त्म भी कर देंगे तो मैं ही काफ़ी हूँ पीटीआई से डील करने के लिए। अल्लाह का ये किन्होंने फरमाया था चौधरी साहब, किन के बारे में बात? चीफ इलेक्शन कमीशन। अच्छा, आपके दोस्त चीफ इलेक्शन कमीशन साहब से कहां फरमाया? मैंने तो चले वो बता रहे हैं तो वो नहीं ना पता लगा। इन्होंने मैं दस लेना चौधरी साहब, फिक्र ना करो। मैं मजीद मालूमात चाह रहा हूँ ना आपसे। अच्छा, बिल्कुल चौधरी साहब से लेते हैं मजीद जो है मालूमात।
آپ کے پاس انفارمیشن تھی کہ جناب اعلیٰ کوئی جو ہے کسی بھی طرح کی کوئی جو آفر نہیں کی جا رہی، کوئی ڈائلاگ، کوئی جو ہے اس حوالے سے کہ جناب اعلیٰ آئیں بیٹھے ہیں، بات چیت کا سلسلہ ہی کوئی نہیں ہے؟ لیکن ہم یہ جو بیانات آپ نے سارے سنے ہیں، ساری حکومت کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مل بیٹھنا چاہیے، اب لوگ بھی سجیسٹ کر رہے ہیں۔ وہ بانی چیئرمین کے ساتھ جا کے بیٹھنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، وہ سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھنا چاہ رہی ہے۔ تو بانی پی ٹی آئی کو آپ سٹیک ہولڈر نہیں سمجھتے؟ لوگ نہیں، میں ان کو سٹیک ہولڈر میں نہیں سمجھوں گا، جس کو جو حکومت سٹیک ہولڈر سمجھتی ہے، وہ تو سٹیک ہولڈرز وہ لوگ ہیں جو کہ اس ٹائم پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں، جو کہ عہدوں کے اوپر موجود ہیں، جس میں علی امین گنڈا پور صاحب ہیں، جس میں عمر ایوب صاحب ہیں، جس میں گور خان صاحب ہیں۔ مطلب نواز شریف صاحب کو بھی سٹیک ہولڈر نہیں سمجھتے؟ جی وہ پارلیمنٹرین ہے، نواز شریف صاحب سٹیک ہولڈر ہیں، ہی از اے ممبر آف پارلیمنٹ، لیکن بانی چیئرمین تحریک انصاف وہ ممبر آف پارلیمنٹ نہیں ہے، اس لیے وہ سٹیک ہولڈر بھی نہیں ہے۔ اچھا ایک چیز، دوسری چیز یہ ہے کہ ان کا اڈیالہ جیل میں رہنا حکومت کے فائدے میں یا نقصان میں، یہ بات تو بعد کی بات ہے، لیکن بہت سے ایسے لوگ جو آج بڑے جو ہے وہ لیڈرز بنے ہوئے ہیں، قائدین بنے ہوئے ہیں، جن کا قد آج کل بہت اونچا ہوا ہے، ان کا قد بہت چھوٹا ہو جائے گا، بہت بونا ہو جائے گا اگر بانی چیئرمین باہر آ جاتے ہیں۔ لہٰذا یہ تھوڑا ان لوگوں کے مفاد میں اس کو ایکسپلین کیجئے گا ذرا، جی مطلب بہت سے لوگ ہیں پارٹی والے نہیں پارٹی کے اندر، پارٹی اپنی نہیں جانتی کہ جی وہ پارٹی کے اندر بہت سے لوگ ہیں۔ اب انہوں نے بیسکلی جو میری اطلاعات بھی ہیں، میرے سورسز ود ان پی ٹی آئی بتا رہے ہیں، اور وہ پی ٹی آئی کے ایسے لوگ ہیں جو کہ یہ نیو کمرز ابھی آئے ہیں، جن کو پیراچوٹرز کا نام دیا گیا ہے، ان سے بہت پرانے ہیں، تو وہ لوگ بھی اس بات کو پسند نہیں کر رہے۔ اب دیکھیں بات یہ ہے کہ جو ہارا ہوا ہے وہ کنیکٹ ہے آج بھی بانی چیئرمین کے ساتھ، تحریک انصاف کے ساتھ، وہ کہے گا جی کہ یہ بانی چیئرمین تحریک انصاف باہر نکلے گا تو پھر ہم اگلی بات کریں گے۔ لیکن جو لوگ اس وقت پارلیمنٹ کے اندر آ چکے ہیں، جو عہدوں کے اوپر آ چکے ہیں، ابھی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی یا دیگر سٹینڈنگ کمیٹیز کی چیئرمین شپ ان کو مل جائے گی، تو میری نگاہ میں وہی لوگ ان اسمبلیوں کی مدت پورے کرنے کے ضامن ہوں گے۔ وہی لوگ، جیسا میں آپ کی بات نہیں بول رہا تھا نا، وہی لوگ یہ جو لوگ جنہوں کے میں نام لے رہا ہوں، جو پارلیمنٹرین بن چکے ہیں، جو کہ ابھی عہدے ان کو ملیں گے، سٹینڈنگ کمیٹیز کے ممبرز ہوں گے یا چیئرمینز ہوں گے، یا وہ دیگر ان کو عہدے ملے ہیں، جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے یا کوئی چیف منسٹر ہے، وہ لوگ ضامن ہیں ان اسمبلیوں کی مدت پوری کرنے کے۔ تو بانی پی ٹی آئی نے اپنا انٹرسٹ کپلڈ ہے۔ بانی چیئرمین نے تو پچھلی مرتبہ اسمبلی میں موجود تھے، استعفے نہیں دینا چاہ رہے تھے، انہوں نے کہا استعفے دو، باہر نکلو۔ بعد میں انہوں نے ریئلائز کیا کہ ہم سے غلطی ہوئی۔ پنجاب حکومت بھی جو اس ٹائم لوگ تھے سسٹم کے اندر، وہ نہیں چاہتے تھے کہ استعفے دیں، لیکن بانی چیئرمین نے ان سے استعفے دلوائے، حکومت جو ختم کرائی۔ حکومت ڈیزالو کرنے کے بعد، پنجاب حکومت اور کے پی کی حکومت ڈیزالو کرنے کے بعد، سب سے زیادہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے سفر کیا، تو یہ غلطیاں کرتے ہیں، اس لیے بانی چیئرمین کی بات جو ہے لوگ نہیں سنتے، اور اب وہ چاہتے ہیں کہ وہ